डोनाल्ड ट्रंप हमारे अब्बा है या हम उसकी कॉलोनी है। अब पता नहीं बाप लगता है या नहीं लगता है सियासी तौर पर, तो आप देखें जिस तरीके से एक्स प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने ख़त के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की मिन्नत समाजत की है, तो कम से कम ये महसूस हो रहा है कि जिस तरह उनके ख़ानदान का बहुत बड़ा शख्स और बड़ा करीबी रिश्तेदार अब अमेरिका का सदर इलेक्ट बन गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस ख़त के मंदरजात को डिसोन नहीं किया गया। आरिफ अलवी वो शख्स है जो इमरान ख़ान का दायां बाजू कहलाया जाता रहा है, उस पर फ़ख्र महसूस करता है। इमरान ख़ान जब ये सदर के ओहदे पर फायज़ थे तब भी उनको अपने दायां बल्कि बाज़ वक़्त बाएँ बाजू के तौर पर ट्रीट करते होते थे और उनको अहकामात बाकायदा ऑफिशियल फंक्शन में जाया करते थे कि खड़े हो जाओ बैठ जाओ, जिसके ऊपर आरिफ अलवी ने कभी ना हद तक महसूस की ना बेइज्जती। इससे पहले आपको याद होगा 2014 के धरने में आरिफ अलवी ने क्या कारनामे किए थे। उनकी आपको वो टेलीफोन कॉल तो याद होगी जिसके अंदर वो इमरान खान को रिपोर्ट कर रहे थे कि उन्होंने पीटीपी पर हमला कर दिया, और उसके बाद इमरान खान एक गाली निकालते हुए कहते हैं कि बिल्कुल इसी तरीके से इनको समझ आएगी। तो आरिफ अलवी की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट इलेक्ट को इस किस्म का ख़त जाना आपको बताता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोर के अंदर कैसे अमेरिका परस्ती छाई हुई है। अच्छा, अब अमेरिका परस्ती को वो सारी दुनिया के सामने तो बयान नहीं करते, उसको वो ग़ुलामी से निजात की बात करते हैं, और मासूम लोग जो इस किस्म के झांसे में आराम से आ जाते हैं क्योंकि हमारे अंदर एक रिबेलियस स्ट्रीक शुरू दिन से पैदा की गई है। उस रिबेलियस स्ट्रीक के तहत उन्होंने स्टिकर लगाए हुए हैं एब्सोल्युटली नॉट के, और क्या हम ग़ुलाम हैं वगैरह वगैरह, और बसों के पीछे लिखा हुआ है और गाड़ियों के पीछे लिखा हुआ है। आजकल आपको कम नज़र आता है लेकिन लिखा हुआ है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहरहाल अंदरूनी तौर पर बहुत खुश है और बगले में जा रही है, और इस बगले में जाने के अमल के अंदर वो उल्टी सीधी खबरें भी फैला रहे हैं कि फ़लाँ मिनिस्टर ने ट्वीट डिलीट कर दिए, फ़लाँ मिनिस्टर की तरफ से जो बयान जारी किया गया था अब उनके गले पड़ेगा, और इससे वो बड़े मज़े ले रहे हैं। तो जब आप मज़े लेने की फ़ेज़ के अंदर आ जाएं तो पता चलता है कि आप वाक़तन खुश हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शायद ये एहसास नहीं है कि सबसे अहम ख़बर और अहम तस्वीर डोनाल्ड ट्रंप की अमेरिका के अंदर तारीख़ी रिटर्न नहीं है। पाकिस्तान के ज़ाविये से देखें तो सबसे अहम ख़बर और सबसे अहम तस्वीर वो है जो आप इस वक्त देख रहे हैं। पाकिस्तान का फ़ौजी सरबरा सऊदी अरब को चलाने वाले MBS के साथ बैठा है और उसकी तमाम कोर टीम के साथ मुलाकात कर रहा है। ये ख़बर पहले सऊदी अरब की तरफ से जारी की गई और उसके चंद घंटे के बाद ISPR ने इसके ऊपर अपना मरासला और अपना रिलीज़ जारी किया। सऊदी अरब की तरफ से पहले रिलीज़ होने की अहमियत को आप नज़रअंदाज न कीजिए। अहमियत इसकी ये है कि जब सऊदीज़ किसी मेहमान को मुकम्मल तौर पर ओन करते हैं, ऑफिशियली उसको इंडोर्स करते हैं, तो वो चाहते हैं कि तमाम मेहमान नवाजी के तकाज़े पूरे करते हुए वो ख़ुद इस मीटिंग की ख़बर को रिलीज़ करें। अगर मेहमान को बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती और मेहमान ख़ुद इस मीटिंग की अहमियत से या इस किस्म की मीटिंग की अहमियत से ज़्यादा वाकिफ़ होता है तो वो अपनी तरफ से ख़बर पहले रिलीज़ करता है। तो सऊदीज़ की तरफ से पहले ख़बर का आ जाना, ISPR की तरफ से बाद में ख़बर का आ जाना आपको तरजीहात की तरतीब के बारे में बतलाता है। तो इस तरजीह को भी आप नज़रअंदाज न कीजिए। और फिर एक ऐसे वक्त में जब अमेरिका के अंदर एक बड़ी तब्दीली आ चुकी है, सऊदी अरब का रोल मशरिक़ वस्ता में अमन फैलाने के लिए बड़ा कलीदी बन गया है। आर्मी चीफ का सऊदी अरब के फरमारवा के साथ मिलना, जो प्रैक्टिकली सऊदी अरब को चला रहे हैं, बहुत ज़्यादा इसकी अहमियत है। ये भी जहन में रखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जनरल आसिम मुनीर का रास्ता रोकने और उसके बाद इनकी अपॉइंटमेंट के बाद इनको मुतनाज़ा बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखी। अब आजकल के हालात के पेश नज़र उनकी ज़ुबानें और उनके हाथ ज़रा रुके हुए हैं, लेकिन हमें वो वक्त नहीं भूला चंद माह पहले जब हर सड़क के ऊपर अमेरिका में जहाँ पर इनके ट्रक घूमते थे जनरल आसिम मुनीर की तस्वीर लगाई जाती थी। हर इज्तिमा में, चाहे वो 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने हो, चाहे वो ब्रसल्स में हो, आसिम मुनीर का नाम लिया जाता था। हर जगह पर इमरान खान तंज के तीर बरसाते होते थे और कभी इनको वॉइस रॉय कहते होते थे, कभी इनको उल्टे सीधे नामों से
پکارتے ہوتے تھے، سازش کا حصہ بتلاتے ہوتے تھے، لندن سازش کے 3 کرداروں کا ذکر کرتے ہوتے تھے، 3 کرداروں کی ایکسٹینشنز کا ذکر کرتے ہوتے تھے. اس میں سے ایک نے تو ایکسٹینشن نہیں لی، وہ تو آرام سے عزت کے ساتھ چلا گیا. اگرچہ پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ بڑا بے عزت کر کے ہم نے ان کو بھجوایا ہے چیف جسٹس ریٹائرڈ قاضی فائز عیسیٰ، لیکن احساس ہونا چاہیے کہ بے عزتی اور عزت جو ہے وہ خداوند تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ پی ٹی آئی کے ٹرولز کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو ایک تو ایکسٹینشن لیے بغیر چلا گیا. دوسرے کا ذکر وہ عموماً بالواسطہ کرتے ہیں چیف الیکشن کمشنر ہیں. اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد چیف الیکشن کمشنر اپنے عہدے پر اس وقت تک فائز رہ سکتے ہیں جب تک کوئی نیا چیف الیکشن کمشنر سامنے نہ آئے، اور اس کے اندر جو جماعتیں ان پر اعتراض بھی کیا کرتی تھی، جے یو آئی کا میں ذکر کر رہا ہوں، انہوں نے بھی ان کو ووٹ دیا ہے. تیسری ایکسٹینشن کا وہ ذکر کرتے تھے جو جنرل عاصم منیر کی ہے. اب وہ ایکسٹینشن کا معاملہ تو ہو گیا ختم. اب 5 سال کا عہدہ ہے موجودہ آرمی چیف کا، ایئر چیف کا، نیول چیف کا. میرا اس کے اوپر اصولی موقف بڑا واضح ہے. میں اسٹیج کے ذریعے آپ کو اس موقف سے آگاہ کرتا رہتا ہوں اور تجزیاتی طور پہ بھی بتاتا رہتا ہوں کہ میرا موقف یہ کیوں ہے کہ طویل المدت عہدے جو ہیں وہ کارکردگی کے نمائندہ نہیں ہو سکتے. یہ نہیں ہے کہ اس کے خلاف ہیں، لیکن طویل المدت عہدے ضروری نہیں ہے، ضمانت آپ نہیں دے سکتے. اس بات سے قطع نظر اس وقت پاکستان کے اندر جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ بڑی واضح ہے کہ آرمی چیف 5 سال کی مدت کے لیے متعین ہو چکے ہیں ایئر چیف اور نیول چیف کے ساتھ. تو اس آرمی چیف کے 5 سال کے عہدے کی مدت کو انڈورسمنٹ جو بین الاقوامی طور پر مل رہی ہے وہ سعودی عرب کی طرف سے آ رہی ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. آرمی چیف نے جو پہلا دورہ کیا نئے عہدے کی مدت کے ساتھ وہ سعودی عرب کا تھا. سعودی عرب نے اس کو انڈورس کیا، اس کو مکمل طور پر اون کیا. اب پاکستان تحریک انصاف کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جب سعودیز انڈورس اور اون کرتے ہیں تو دنیا کو یہ پیغام بڑا واضح مل رہا ہے، اور دنیا بھی یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہم پاکستان کے اندر جن لوگوں کے ساتھ انگیج کرنا چاہتے ہیں ان کو ہم سٹیبلٹی کے گارنٹر کے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں. اگر وہ ہمیں ایک سٹیبل ٹینیور ایشور کر سکتے ہیں، اگر ہمیں وہ پاکستان کے اندر فیصلوں کے تسلسل کی ضمانت دے سکتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ انگیج کریں گے. یہ پاور پالیٹکس کے ڈائنامکس ہیں. دنیا بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں یہی سوچ رہی ہے کہ جیسا بھی وہ ہے، اگر وہ امریکہ کے اندر کنسسٹنسی اور پالیسی لا سکتا ہے اور اسٹیبلٹی اور پالیسی دے سکتا ہے، ہم اس کے ساتھ انگیج کریں گے. پاکستان کے اندر بھی یہی معاملہ ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کو ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے پر بغلیں بجانے کے بجائے اس تصویر کے اوپر غور کرنا چاہیے جس کی امپلیکیشنز بڑے واضح ہیں. پاکستان کا سب سے بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ریجنلی آپ کو بتا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر فیصلہ ساز قوتوں کے حوالے سے کیا رویہ رکھتا ہے. دنیا پاکستان جیسے نیوکلیر ملک کے اندر سٹیبلٹی چاہتی ہے. جن معاملات میں پاکستان تحریک انصاف نے اپنے آپ کو الجھا دیا ہے اس کے اندر آپ توا لگا کر یا جھوٹی خبروں کے اوپر بغلیں بجا کر خوش تو ہو سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے آپ کو جنجال سے نہیں نکال سکتے. تو آپشن بڑی سمپل ہے، یا تو آپ پاکستان کے اندر اس نظام میں رہتے ہوئے پاکستان کے سیاستدانوں کو اپنا سیاستدان مانتے ہوئے اون کرتے ہوئے ڈائلاگ کی ٹیبل کے اوپر آئیں اور ایک نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کی طرف جائیں. اگر یہ نہیں ہوگا تو سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات آپ کو یہ بتا رہے ہوں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست نے اپنے تمام قائدین کے لیے تو جو جیل سے باہر ہیں بڑا اچھا اہتمام کیا ہوا ہے، لیکن جس کی توسط و طاقت میں موجود ہے اس کو اندھیری کوٹڑی میں ہی رکھا ہوا ہے. لوگ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس نے خود ایسے فیصلے کیے ہیں جس کی پاداش میں اس کو یہاں پر ہی رہنا چاہیے، لیکن جس وجہ سے بھی ہے، باہر والوں کی کوتاہیوں کی وجہ سے ہے یا جو اندر بیٹھا ہوا اس کے سر میں جو خناس سمایا ہوا اس کی وجہ سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشنز نہ ہونے کے برابر ہیں. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ الیکٹ کی الیکشن کے اوپر زیادہ خوش نہ ہو. یہ دیکھیں کہ جنرل عاصم منیر کس جگہ بیٹھا ہوا اور کس سے بات کر رہا ہے.